मलिक इमामुद्दीन शौकीन पीपल्स पार्टी के सीनेटर, ऑयल एंड गैस रियल्टी के चेयरमैन मलिक इमामुद्दीन शौकीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान में LPG का बुरान पैदा हुआ। अगर हुकूमत बर वक्त LPG मंगवा लेती तो यूरिया की शदीद किल्लत न होती। नाकिस पॉलिसियों की वजह से चीनी आटे का बुरान शिद्दत अख्तियार कर गया है। 9 साल बच्ची की बोरी बंद लाश, अंधा कत्ल, दिन रात मेहनत करके जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से मतलूबा मुलजिम तक पहुंचकर गिरफ्तार करने पर मोहम्मद अफजल खान DPO राजनपुर और हाफिज गुलाम फरीद खान DSP जामपुर ने इन शेर बहादुर जवानों अब्दुल रऊफ खान SHO थाना मोहम्मदपुर दीवान, राना मोहम्मद ताहिर SI इंचार्ज CIA स्टाफ राजनपुर, मोहम्मद साकिब सईद ASI थाना मोहम्मदपुर दीवान, अब्दुल शकूर खान ASI CIA स्टाफ राजनपुर, गुलाम शबीर खान मस्तोई ASI इंचार्ज IT ब्रांच DPO ऑफिस, शाहिद अब्बास खान खिची ASI CIA स्टाफ राजनपुर, मार जाहिद रसूल सियाल हेड कांस्टेबल मोहम्मद जफरुल्लाह खान खिची, मोहम्मद जमाल खान जा, मोहम्मद सलीम उन्नड़, मोहम्मद आसिफ सुलेमान लिशारी CIA स्टाफ राजनपुर को नकद इनाम और तरीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। गुजरात में थाना सीवा लाइन पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, जंजीरों में जकड़ी खातून को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया, मुलजिम शोहर गिरफ्तार। थाना सीवा लाइन पुलिस को इतला मसूल हुई कि मोहल्ला सुल्तानपुरा में एक खातून को उसके शोहर ने पैरों में जंजीरें बांधकर कैद कर रखा है। इतला मसूल होने पर बाहुकम DPO गुजरात उमर सलामत SHO थाना सिविल लाइन SI इमरान फारूक ने अपनी टीम के हमरा फौरी कार्रवाई करते हुए मोहल्ला सुल्तानपुरा में छापा मारा तो वहां जंजीरों में जकड़ी एक भूखी प्यासी खातून मिली, जिस पर SHO थाना सिविल लाइन ने उससे पहले खाना फराम किया। बाद अज़ा वेल्डर की मदद से खातून के पाँव में लगी बेड़ियां काटकर उसे आज़ाद करवाया, जबकि जंजीरों में जकड़ने वाला मुलजिम मजहर इकबाल वल्द नज़ीर मोहम्मद सकना मोहल्ला सुल्तानपुरा को भी गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ थाना सिविल लाइन में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी। DPO मोहम्मद अली वसीम का अवामुल नास की सहूलत को मद्देनजर रखते हुए बेहतरीन इकदाम, साइलिन के मसाइल सुनने के लिए हर थाना में अलग से कंप्लेंट ऑफिसर तैनात कर दिए गए। घर घर तक इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए DPO मोहम्मद अली वसीम का अवामुल नास की सहूलत को मद्देनजर रखते हुए बेहतरीन इकदाम अमल में लाया गया। साइलिन की सहूलत के पेश नज़र उनके मुतल्लिका थाना में अलग से कंप्लेंट ऑफिसर तैनात कर दिए गए हैं, जो थाना में सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक साइलिन की तरफ से दी गई दरख्वास्त वसूल करेंगे और आगे समाअत करवाएंगे। जिस किसी साइलिन का भी कोई मसला हो तो वो अपने मुतल्लिका थाने जाकर कंप्लेंट ऑफिसर को अपने मसाइल बयान कर सकता है। DPO मोहम्मद अली वसीम ने कंप्लेंट ऑफिसरान को ब्रीफिंग देते हुए हदायत की कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान अहमद खान बुज़दार और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब राव सरदार अली के विजन के मुताबिक मजलूम की दाद रसी को यकीनी बनाने के लिए ये इकदाम उठाए जा रहे हैं। आपको हदायत की जाती है कि थाने में आने वाले साहिलीन के मसाइल तरजीह बुनियादों पर सुनते हुए उन्हें मेरिट पर फौरी हल करें। सुलेमान पठान के कत्ल में मुलविस मुलजिम ट्रेस और गिरफ्तार, तफ्तीश शुरू। मोहम्मद सुलेमान पठान, जिसे गुज़श्ता रोज नामालूम मुलजिमान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया था, जिस पर DPO मोहम्मद अली वसीम ने सुलेमान पठान के कत्ल का नोटिस लेते हुए SHO थाना चोटी मोहम्मद मलिक अयूब छजड़ा को हदायत की कि मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए वक़ुआ में मुलविस को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाए। सुलेमान पठान के कत्ल में मुलविस मुलजिमान को ट्रेस आउट करना किसी चैलेंज से कम ना था, लेकिन DSP कोर्ट छुटा मुनव्वर बुज़दार और SHO थाना चोटी मलिक मोहम्मद अयूब छजड़ा टीम की अनथक मेहनत और कोशिशों से सुलेमान पठान के कत्ल में मुलविस मुलजिम कामरान को ट्रेस करके मुलजिम कामरान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने वाले मुलजिम से मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है और दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए तहरीक जारी है। सेक्रेटरी लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स पंजाब लियाकत अली चट्टा ने सदर डॉक्टर मोहम्मद शफीक खान पताफी की दावत पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया और एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में शिरकत करते हुए पंजाब में इंडस्ट्रीज के फरोग,
اور ورکرز کی فلاح و بہبود کے اقدامات سے آگاہ کیا۔ سیکرٹری لیبر پنجاب لیاقت علی چٹھا نے چیمبر آف کامرس ڈیرہ غازی خان کے عہدیداروں اور تاجر برادری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈیرہ غازی خان کے کارکنوں کو گرانٹس 2 سال سے ملنے کا سخت نوٹس لیا اور فوری ادائیگی کی ہدایت کی ہے۔ لیبر کے 39 قوانین کو یکجا کر کے آسان قانون بنایا جا رہا ہے جس سے انڈسٹریز کے فروغ میں مدد ملے گی۔ سوشل سیکورٹی کارڈ کا نظام بھی آسان بنا دیا ہے، بھاری جرمانوں کا قانون بھی ختم اور تمام سسٹم کو کمپیوٹرائز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لیبر ڈپارٹمنٹ مزدوروں کو اتنی زیادہ سہولیات دے رہا ہے جو کسی بھی یورپی ملک سے کم نہیں ہے، تاہم لاعلمی کی وجہ سے کارکن ان سہولتوں کا بھرپور فائدہ نہیں لے رہے۔ اس وقت بھی ورکرز ویلفیئر فنڈ میں 124 ارب روپے موجود ہیں۔ صدر چیمبر آف کامرس ڈاکٹر محمد شفیق خان پتافی نے سیکرٹری لیبر اینڈ ہیومن ریسورس پنجاب لیاقت علی چٹھا، ڈپٹی سیکرٹری بلال الیاس، ڈائریکٹر لیبر ملتان ڈیرہ رانا جمشید فاروق کو چیمبر کی طرف سے یادگاری شیلڈز پیش کی۔ اس موقع پر سینئر نائب صدر سردار شہباز علی خان نسووا، نائب صدر سردار خلیل احمد خان الیانی، سابق صدر سردار ذوالفقار علی خان نسووا، سابق سینئر نائب صدر محمد لطیف خان پتافی، شیخ طارق اسماعیل قریشی، سابق نائب صدر مرزا ظفر اقبال، مرزا آصف اقبال، ڈپٹی سیکرٹری بلال الیاس، ڈائریکٹر لیبر ملتان ڈیرہ رانا جمشید فاروق، اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر شاہد حمید لغاری، ممبران ایگزیکٹو کمیٹی چیمبر ایوب شاہ، اشفاق سرور دستی، محمد شریف خان لغاری، ذکا اللہ خان، مرزا محمد اقبال، ندیم اللہ خان، فردوس حمید خان، سرمد سلیم خواجہ، شمشاد احمد، طاہر معراج، محمد علی خان دستی، میاں محمد ایوب، عمیر جان لغاری، حافظ محمد سیف اللہ پتافی، حاجی محمد زبیر نظامی، محمد کاشف صدیق، شیخ عامر سلیم، سیکرٹری جنرل چیمبر محمد مجاہد ملک، رفت شعین، پرنسپل ورکرز ویلفیئر اسکول گرلز ونگ، محمد شریف، پرنسپل بوائز ونگ اسکول، کونسل کے اراکین اور دیگر موجود تھے۔ نومبر 2021 میں پنجاب ہائی وے پیٹرول مظفر گڑھ کی کارکردگی رپورٹ جاری۔ پیٹرولنگ پولیس مظفر گڑھ نے ماہ نومبر 2021 میں قانون کی خلاف ورزی کرنے والے افراد کے خلاف 95 مقدمات کا اندراج کروایا، جن میں تیز رفتار گاڑیوں، اوور لوڈ گاڑیوں اور غیر قانونی خطرناک سلنڈر نصب شدہ گاڑیوں کے خلاف کارروائی شامل ہے، جبکہ 16 خطرناک اشتہاری مجرمان کو گرفتار کر کے تھانہ بند کرایا گیا، 609 مسافروں کو ہیلپس دی گئی اور 4 گمشدہ بچوں کو ان کے حقیقی ورثاء کے حوالے کیا گیا۔ گرین اینڈ کلین پاکستان مہم کے تحت مختلف مقامات پر مختلف قسم کے موسمیاتی پھولدار، پھلدار، سایہ دار 673 پودا جات لگائے گئے، جن کی روزانہ کی بنیاد پر بہترین دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ رات کے وقت روڈ حادثات کے باعث بننے والی کم رفتار گاڑیوں پر 1586 ریفلیکٹر ٹیپ لگائی گئی تاکہ پیچھے سے آنے والی تیز رفتار گاڑی کو آگے موجود کم رفتار گاڑی کا بروقت پتہ چل سکے، خدا نخواستہ بڑا حادثہ پیش نہ آئے۔ اس کے علاوہ روڈ کے دونوں اطراف حیات روڈ میں قائم کی گئی عارضی اور مستقل تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کرتے ہوئے 313 ناجائز تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا اور عوام کو ناجائز تجاوزات کے باعث پیش آنے والے نقصانات اور حادثات کے بارے میں مکمل بریف کیا گیا اور وارننگ بھی جاری کی گئی۔ ڈی ایس پی پیٹرولنگ پولیس مظفر گڑھ عمران عارف سیال نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ماہ نومبر میں پنجاب ہائی وے پیٹرول مظفر گڑھ کی کارکردگی پنجاب کے باقی تمام اضلاع سے نمایاں رہی۔ ڈی ایس پی پیٹرولنگ پولیس مظفر گڑھ کا مزید کہنا تھا کہ پیٹرولنگ پولیس شاہراہوں کو محفوظ بنانے اور عوام بارخان سے باز محمد کھیتران کی رپورٹ کے مطابق 25 جنوری 2021 کو بلوچستان